अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज जो मैं आपके पास टॉपिक लेकर आई हूँ वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या और क़ुरबानी। तो इस पे हम बात करेंगे क़ुरबानी क्या है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े में हमें क्या बताया गया है। तो इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूँ, आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं। ठीक है, चलें स्टार्ट करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के जलील क़द्र पैगंबर थे, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये वाक़या है कि उन्होंने एक दफ़ा ख्वाब देखा और ख्वाब में उन्होंने ये देखा कि वो अपने बेटे को यानी कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपने हाथों से ज़िबा कर रहे हैं। तो उन्होंने एक दिन ये वाक़या देखा, फिर उसके बाद दूसरे दिन भी उन्हें यही मतलब ख्वाब नज़र आया, फिर तीसरे दिन भी उन्हें इसी तरह का ख्वाब नज़र आया। ये वाक़या उन्होंने ख्वाब में देखा कि मैं अपने बेटे को जो है ज़िबा कर रहा हूँ। तो क्योंकि वो अल्लाह के पैगंबर थे तो उन्हें पता चल गया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से मुझे जो है इशारा दिया जा रहा है कि मुझे ऐसा करना है। तो फिर वो इस पे राज़ी हो गए और फिर उन्होंने ये बात जाके अपने साहबजादे को यानी कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बताई कि मैंने ख्वाब में ये देखा है और मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हो रहा है कि मैं तुम्हें ज़िबा कर दूँ। तो उनके बेटे यानी कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो थे वो इस बात पे राज़ी हो गए। उन्होंने कहा बाबा जान, जैसे अल्लाह ताला की तरफ से आपको इशारा मिला है और जो अल्लाह का हुक्म है आप वही कीजिए और मैं इस पे राज़ी हूँ। यानी कि आप ये देखिए, पहले आप बाप की हिम्मत देखिए यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि सबसे अज़ीज़ चीज़ यानी कि अपना बेटा, और बेटा भी वो जो बहुत उन्हें जो है मन्नत मुरादों के बाद मिला था, उनकी औलाद बीबी हाजरा की औलाद, जिनकी वजह से आब ज़मज़म जारी हुआ। वो पूरा एक वाक़या है, इंशाल्लाह उस पर भी किसी दिन बात करेंगे। तो वो औलाद जब उनकी 13-14 साल की हो गई तो एक औलाद जो कि आपकी बहुत ही मन्नत मुरादों के बाद आपको मिली हो और फिर उसके लिए ये हो जाए कि उसको आप क़ुरबान कर दें अल्लाह के नाम पे और अपने हाथ से। तो लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत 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 फरमाबरदार बंदे थे, पैगंबर थे। उन्होंने अल्लाह की जो बात थी उसे माना और जाके अपनी औलाद को ये बात बताई। तो उनके बेटे, क्योंकि वो भी पैगंबर थे, तो उन्होंने कहा कि जी बाबा जान, जैसा अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है वैसा ही आप कीजिए। फिर क्या हुआ कि वो जब जाने लगे तो उनको शैतान ने 3 जगह पे वरगलाया। कुछ जगहों पे ये भी रिवायात हैं कि मतलब शैतान पहले जो है उनके पास आया, बीबी हाजरा के पास आया और उनसे कहा कि आपको पता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपने बेटे को अल्लाह की राह में क़ुरबान करने के लिए लेके जा रहे हैं। तो कहती हैं अगर अल्लाह की राह में जा रहे हैं और अल्लाह का हुक्म है तो फिर ठीक है, वो जाने और अल्लाह जाने, और मेरे और भी बेटे होते तो मैं इस मामले में कभी नहीं बोलती और मैं अल्लाह की राह में अपने बेटे दे देती। और कुछ पत्थर जो हैं कंकरियाँ उठा के शैतान को मारी। इसी तरीके से वो फिर उसके बाद शैतान जो है वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आया और उसने कहा कि आपको पता है कि आपके बाबा जान जो हैं वो आपको ज़िबा करने के लिए ले जा रहे हैं। तो कहते हैं अच्छा, क्यों लेके जा रहे हैं? तो फिर वो शैतान कहता है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है उन्हें कि आप अपने बेटे को क़ुरबान कर दें। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह का हुक्म है तो सर आँखों पर, और मैं तो राज़ी हूँ इस बात के लिए। उन्होंने भी कंकरियाँ उठाई और फेंकी कि तुम तो शैतान हो। फिर उसने जाके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वरगलाया कि ये जो आप ख्वाब में आप देख रहे हैं ये तो शैतान की तरफ से है, ये अल्लाह का हुक्म नहीं है, और आप क्यों अपने बेटे को जो है वो इतने चहीते बेटे को अपने हाथ से क़ुरबान करने चले। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, ये मेरे रब का हुक्म है और तुम शैतान मरदूद हो। और उन्होंने भी वो कंकरियाँ उठा के उसे मारी और उसे भगाया अपने पास से। कुछ जगह पे ये है और कुछ जगह पे ये भी रिवायत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ही मुख्तलिफ़ जगहों पे 3 जगहों पे रास्ते में वरगलाया उसने, वल्लाहु आलम। उसके बाद फिर क्या हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर चले और फिर वो पहाड़ी पर गए और वहाँ पे जाके उन्होंने अपने बेटे को क़ुरबान करने का इरादा किया। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि बाबा जान, आप मेरे हाथों और पैरों को रस्सियों से बांध दें ताकि मैं तड़प के छूट ना जाऊं, और आप अपनी आंखों पर पट्टी बांध लें कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके हाथ थर्रा आ जाएं, आप कब कब आ जाएं, बेटे की मोहब्बत आपको आ जाए।
تو آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں. یعنی کہ ایک بیٹے نے مشورہ دیا، اور بیٹا بھی وہ جس کو خود قربان ہونا ہے، پتہ ہے کہ مجھے ہی ذبح کرنے لے کے جا رہے، لیکن وہ بیٹے بھی دیکھیے اللہ کے جلیل القدر پیغمبر، اور والد بھی دیکھیے اللہ کے پیغمبر خلیل اللہ، اللہ کے دوست حضرت ابراہیم علیہ السلام. خیر اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے یہ بات پسند فرمائی اپنے بیٹے کی، اور پھر انہوں نے اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھی اور بیٹے کو لٹا دیا، اور ان کی گردن پہ انہوں نے جو ہے وہ چھری رکھی، اور پھر چھری چلا دی اللہ کا نام لے کر. انہیں کوئی کپاہٹ نہیں ہوئی، کوئی پریشانی نہیں ہوئی، انہیں اللہ کا نام لیا، اپنے بیٹے پر چھری چلا دی. اس وقت زمین اور آسمان ساکت ہوئے تھے، سب یہ نظارہ دیکھ رہے تھے کہ یہ کیسا اللہ کا محبوب بندہ ہے جو کہ اپنی ایک محبوب چیز کو قربان کر رہا ہے. اور پھر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ آپ کی آزمائش مقصود تھی، صرف آپ کو آزمایا جا رہا تھا، اور آپ کا بیٹا جو ہے اس کی جان نہیں لی جا رہی ہے، بلکہ اس جگہ پہ کیا ہوا کہ انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے وہاں پہ ایک دمبا ذبح کر دیا تھا، مینڈھا یا دمبا جس کو کہ ہم کہتے ہیں، اس پہ انہوں نے چھری چلا دی تھی اللہ کے حکم سے، اور ان کے صاحبزادے بچ گئے، ان کے بیٹے بچ گئے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ صرف آپ کی آزمائش تھی یہ، اللہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ میری راہ میں اپنا کون سی قیمتی چیز دے سکتے ہیں اور کون سی نہیں دے سکتے، اور آپ اس امتحان میں پاس ہو گئے. تو یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ، جو کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے لے کر گئے اللہ کے حکم سے. اور وہ یہ سمجھیں کہ جو ان کی آزمائش تھی، جو اللہ نے ان سے امتحان لیا تھا، اس میں وہ بہت اچھی طرح سے کامیاب ہو گئے. اچھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو ہے واقعہ، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی جو ہے اس میں بہت سارے واقعات ہمیں ملیں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب مسلمان ہوئے، جب وہ اللہ کو ماننے لگے، تو انہوں نے پھر کیا کیا، پھر ان کی زندگی کتنے سروائیو میں گزری، اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو ایک بہت لمبی ایک ڈیٹیل ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پر. انشاءاللہ کسی اور وقت اس پہ بھی ہم ڈیٹیل سے تفصیل سے بات کریں گے، میں آپ کو اور بھی ان کے واقعات بتاؤں گی. اس وقت میں قربانی والے واقعے کی بات کر رہی تھی. تو یہ وہ قربانی کا واقعہ ہے جس پہ کہ ہر سال مسلمان قربانی کرتے ہیں جانور کی. آپ کو پتہ ہے بقرعید کی جو ہم قربانی کرتے ہیں جانور کی، حج پہ لوگ جاتے ہیں وہاں پہ وہ قربانی کرتے ہیں، وہ کس کی یاد میں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو سنت تھی اس کو تازہ کرتے ہیں کہ اللہ کے حکم پہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے لے گئے تھے، لیکن اللہ نے مہربانی کی کہ وہاں بیٹے کی جگہ اللہ نے ایک دمبا بھیج دیا. تو وہ مسلمانوں پہ اس دن سے ہو گیا کہ مسلمان اس طرح سے قربانی کریں گے کہ وہ جانور ذبح کریں گے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے بقرعید میں جو ہوتا ہے. تو یہ وہ سنت ابراہیمی ہے جو ہر سال مسلمان، ساری دنیا کے مسلمان ادا کرتے ہیں، اور اپنی قیمتی چیز یعنی کہ دولت، جس کو سب سے زیادہ لوگوں کو محبت ہوتی ہے دولت سے، اپنی اس دولت سے جانور خریدتے ہیں، اور پھر اس جانور کو اللہ کے لیے مخصوص کرتے ہیں، اور پھر اس جانور کو اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہیں. اور اللہ کو ہماری جو قربانیاں ہیں جانوروں کی جو ہم دیتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو نہ اس کا خون پہنچتا ہے اور نہ گوشت پہنچتا ہے. اللہ کو صرف ہمارا تقوی، ہماری نیت پہنچتی ہے کہ ہم کتنے متقی پرہیزگار ہیں، کتنے اپنے رب کی بات ماننے والے ہیں، اور کتنے اچھی طریقے سے ہم اہتمام سے قربانی کرتے ہیں. ہمارا جذبہ کیا ہے مسلمانوں کا؟ تو ہماری نیت ہے اللہ کو پہنچتی ہے، ہمارا جذبہ پہنچتا ہے، ہمارا تقوی پہنچتا ہے. اللہ کو نہ ہمارے خون کی ضرورت ہے اور نہ گوشت کی ضرورت ہے. تو اب قربانی کا مہینہ آ رہا ہے، بقرعید آنے والی ہے، حج کا مہینہ آ رہا ہے. تو حج میں بھی جو ہیں ہمارے حاجی صاحبان، وہ یہ سب کچھ کرتے ہیں، ارکان ادا کرتے ہیں، اور اپنے جان اور مال لے کر نکلتے ہیں اللہ کی راہ میں، اور پھر وہ اس طرح سے حج کر کے آتے ہیں. اور جو لوگ حج نہیں کرتے وہ بھی اپنی اپنی جگہوں پہ جہاں بھی رہتے ہیں وہاں اللہ کے نام پہ قربانی کرتے ہیں، جس کو کہ ہم بقرعید بھی کہتے ہیں، اور اللہ کی حکم کی تعمیل کرتے ہیں، اور سنت ابراہیمی پر عمل کرتے ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ واقعہ جو ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا. میں کوشش کی ہے تھوڑا ڈیٹیل سے بتاؤں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کون سا واقعہ ہے جو کہ قربانی جس سے تعلق ہے، جس کا قربانی سے، اور جو ہم بقرعید میں قربانی کرتے ہیں تو ہم کیوں کرتے ہیں. تو میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو سمجھاؤں، تھوڑا سا اس پہ ہم بات کریں. تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی.
اگر پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، کامنٹس دیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔